अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी दुनिया को तकलीफ पहुंचाने के लिए सद्दाम हुसैन की फांसी के लिए ईद उल अदहा का दिन चूज किया गया। सद्दाम हुसैन को 30 सितंबर 2006 को पब्लिक के सामने सरे आम फांसी दी गई। सद्दाम हुसैन को जब तख्तेदार पर लाया गया तो सद्दाम हुसैन दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे। सद्दाम हुसैन ने एक बार कलमा शहादत भी पढ़ा, लेकिन सद्दाम हुसैन अभी रसूलुल्लाह भी ना कह पाए थे कि इसके कदमों के नीचे से तख्ता खींच दिया गया। इस तरह इराक पर 24 साल हुकूमत करने वाले शख्स का खात्मा हुआ। एक ऐसा शख्स अगले जान चला गया जिसने अपने दौरे इक्तदार में 2 इस्लामी मुल्कों पर हमले किए और अपनी पब्लिक पर ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया। सद्दाम हुसैन ने आलमी ताकतों की आंखों में आंखें भी डाली और फिर खुद एक आलमी साजिश का शिकार हो गया। सद्दाम हुसैन को जब फांसी लगाया गया तो इराकी अवाम जश्न मनाने लगी। सद्दाम हुसैन के जाने के बाद इराक आज दिन तक संभल नहीं सका। बदअमनी इराक का मुकद्दर बन चुकी है। सद्दाम हुसैन ने 24 बरस तेल की दौलत से माला माल मुल्क पर हुक्मरानी की। इराक में कोई शख्स भी सद्दाम हुसैन को चैलेंज न कर सका। हर एक चीज पर सद्दाम हुसैन का मुकम्मल कंट्रोल था। मुखालफीन सद्दाम हुसैन के नाम से भी डरते थे। सद्दाम हुसैन इराक के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ। सद्दाम हुसैन की पैदाइश से कबल इसके बड़े भाई और वालिद कैंसर की बीमारी की वजह से इंतकाल कर चुके थे। सद्दाम हुसैन की वालिदा ने सद्दाम हुसैन की पैदाइश के बाद दूसरी शादी कर ली। सद्दाम हुसैन के अपने सोतीले बाप के साथ तलकात इतने अच्छे नहीं थे, जिसकी वजह से सोतीला बाप सद्दाम हुसैन पे बेपनाह तशद्दुद किया करता था। सद्दाम हुसैन 10 साल की उम्र में घर से भागा और बगदाद में अपने हकीकी चचा के पास रिहाइश इख्तियार कर ली। सद्दाम हुसैन ने इब्तदाई तालीम अपने चचा के ज़ेरे साया हासिल की और फिर सियासत में एक्टिव हो गया। सद्दाम हुसैन की जब उम्र 20 साल हुई तो सद्दाम हुसैन ने इराकी इनकलाबी बैत पार्टी ज्वाइन कर ली। ये छोटी सी पार्टी थी। ये इतनी छोटी पार्टी थी कि इसके अरकान की तादाद तकरीबन 300 थी। सद्दाम हुसैन को सियासत में एक्टिव हुए अभी 1 साल गुजरा था कि इराक में बादशाहत का हमेशा के लिए खात्मा हो गया। सद्दाम हुसैन ने मंसूबा बनाया कि सदर को कत्ल कर दिया जाए। इस मंसूबे को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए सद्दाम हुसैन ने अपने साथियों के साथ मिलकर इराकी सदर पर कातलाना हमला कर दिया, लेकिन सदर बच गया। सद्दाम हुसैन गिरफ्तारी से बचने के लिए मुल्क से फरार हो गया, लेकिन जब सद्दाम हुसैन की पार्टी ने इराक में हुकूमत बनाई तो सद्दाम हुसैन वापस आ गया। बताया जाता है कि इराकी वज़ीर-ए-आज़म अब्दुल रज़ाक था। सद्दाम हुसैन को खदशा हुआ कि वज़ीर आज़म बगावत में किरदार अदा कर सकता है। सद्दाम हुसैन ने जलावतनी के दौरान अब्दुल रज़ाक को बैरून मुल्क कत्ल करवा दिया। अब सद्दाम हुसैन इराक का दूसरा पावरफुल शख्स बन चुका था। सदर एक बूढ़ा शख्स था। असल में पार्टी के तमाम मामलात पर्दे के पीछे सद्दाम हुसैन चलाया करते थे। सद्दाम हुसैन ने इराकी फौज में जनरल का ओहदा भी हासिल कर लिया। सद्दाम हुसैन ने जब ताकत पर अपनी गिरफ्त मजबूत की तो इराकी सदर को इस्तीफा देने पर मजबूर कर दिया। इस तरह 16 जुलाई 1979 को सद्दाम हुसैन इराक के सदर बन गए। सद्दाम हुसैन को सदर बने हुए अभी 6 दिन गुजरे थे कि सद्दाम हुसैन ने अपनी पार्टी से गद्दारों को साफ करने का प्रोग्राम बनाया। सद्दाम हुसैन ने अपनी पार्टी का इजलास तलब किया, जहां 68 रहनुमाओं के नाम पुकारे गए कि ये लोग गद्दार और बेवफा है। इस तरह सद्दाम हुसैन ने इन रहनुमाओं को बेवफा और गद्दारी का लेबल लगाकर कमरे से बाहर निकाल दिया। यूं ये तमाम रहनुमा कमरे से बाहर निकले हैं तो इराकी फोर्सेस ने इन तमाम रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। बाद में इन रहनुमाओं पर मुकदमा चला, जिसमें जज ने इन तमाम लोगों को सजाए मौत सुना दी, लेकिन सद्दाम हुसैन ने इनकी सजाए मौत से कबल इन तमाम रहनुमाओं को फायरिंग स्क्वाड के जरिए कत्ल करवा दिया।
ادھر عراق میں صدام حسین عراق کا صدر بنا تو ادھر ایران میں امام خمینی نے اپنی حکومت بنائی. دونوں رہنماؤں کی پرانی مخالفت تھی جس کی وجہ سے صدام حسین نے 1980 کو ایران پر حملہ کر دیا. یہ جنگ 8 سال تک جاری رہی لیکن دونوں فریقوں کو کوئی مقصد بھی حاصل نہ ہوا، لیکن دونوں طرف سے تقریباً 10 لاکھ لوگ اپنی جانیں گوا بیٹھے. ایران سے جنگ ختم ہونے کے بعد صدام حسین نے کویت کو اپنے 2 مطالبات پیش کیے. صدام حسین نے کویتی گورنمنٹ کو کہا کہ عراق کا تمام قرض معاف کیا جائے، لیکن کویتی گورنمنٹ نے صدام حسین کے اس مطالبے کو ماننے سے انکار کر دیا. تو دوبارہ صدام حسین نے کویتی گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ تیل کی قیمتیں بڑھائی جائیں، لیکن کویت والوں نے قیمتیں بڑھانے سے انکار کر دیا. آخرکار 1990 میں صدام حسین نے کویت پر حملہ کر کے اس چھوٹے سے اسلامی ملک پر قبضہ کر لیا. عالمی فورسز اور عالمی توانائیاں صدام حسین عراقی صدر کی ان سازشوں کو دیکھ رہے تھے، جس کی وجہ سے عالمی اتحاد نے عراقی آرمی کے خلاف آپریشن ڈیزرٹ سٹورم لانچ کیا. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بننے والا یہ سب سے بڑا فوجی اتحاد تھا. امریکی قیادتی میں اس بڑے اتحاد نے عراق پر حملہ کر کے عراقی آرمی کو تہس نہس کر کے رکھ دیا. امریکی صدر جارج بش نے صدام حسین کا تختہ الٹنے کا اعلان کر دیا اور عراق پر الزام لگایا کہ اس کے پاس وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار موجود ہیں. اقوام متحدہ کی انسپیکشن ٹیم کو عراق سے ایسے کوئی بھی ہتھیار نہ ملے. اس کے باوجود امریکہ نے مارچ 2003 میں عراق پر حملہ کر کے 3 ہفتوں کے دوران صدام حسین کی 24 برس کی حکمرانی کو بکھیر کے رکھ دیا اور اس کی فوج کو پارا پارا کر دیا. اپریل تک امریکہ کا عراق پر مکمل قبضہ ہو چکا تھا. صدام حسین اپنی گرفتاری سے بچنے کے لیے فرار ہو چکے تھے. امریکہ نے صدام حسین کو گرفتار کرنے کے لیے سرچ آپریشن شروع کیا اور یہ آپریشن آہستہ آہستہ پورے عراق تک پھیل گیا. جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے امریکن صدام حسین کے بالکل قریب پہنچ گئے. صدام حسین کو ایسی جگہ سے گرفتار کیا گیا جس کے متعلق کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. صدام حسین اپنے آبائی گھر کے قریب ایک بنکر میں چھپے ہوئے تھے. امریکنز نے صدام حسین کو بڑی توہین آمیز طریقہ سے گرفتار کیا. صدام حسین کو جب بنکر سے نکالا گیا تو صدام حسین کی داڑھی اور سر کے بال بہت لمبے ہو چکے تھے. صدام حسین کو دیکھ کر ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے صدام حسین کئی مہینوں سے شاید نہائے ہی نہ ہوں. اب صدام حسین کو گرفتار کر کے اس کے خلاف 150 لوگوں کو قتل کرنے کا مقدمہ چلایا گیا. صدام حسین کا مقدمہ عراقی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی نگرانی میں چلا. عدالت نے صدام حسین کو 1982 کے قتل عام اور کئی اور جرموں میں قصوروار ٹھہرا کر صدام حسین کو سزائے موت سنا دی. صدام حسین نے کہا کہ مجرم میں نہیں ہوں، مجرم امریکی صدر جارج بش ہے. صدام حسین کو پہلی پیشی پر جب عدالت میں لایا گیا تو جج صاحب نے صدام حسین کو کہا کہ آپ اپنی شناخت کروائیں. صدام حسین نے کہا تم عراقی ہو اور اچھی طرح جانتے ہو کہ میں اب بھی عراق کا آئینی صدر ہوں. دوران ٹرائل ایک دوسرے جج نے صدام حسین کو سابق صدر کہہ کر پکارا تو صدام حسین نے جج صاحب سے کہا کہ میں سابق صدر نہیں ہوں بلکہ میں موجودہ عراقی صدر ہوں، مجھے سابق صدر کہہ کر نہ پکارا جائے. صدام حسین کو 30 ستمبر 2006 کو پبلک کے سامنے سر عام پھانسی دی گئی. صدام حسین کو جب تختہ دار پر لایا گیا تو صدام حسین درود شریف پڑھ رہے تھے. ایک بار صدام حسین نے کلمہ شہادت بھی پڑھا لیکن ابھی رسول اللہ بھی نہ کہہ پایا تھا کہ اس کے قدموں کے نیچے سے تختہ کھینچ دیا گیا. جب صدام حسین کو پھانسی دی گئی تو عراقی عوام اس وقت صدام حسین کی ویڈیوز بنا رہے تھے جو چند ہی سیکنڈز میں پوری دنیا میں پھیل گئی. تو اس طرح صدام حسین کی زندگی کا اختتام ہوا. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.